बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या बेवजू कुरान मजीद को हाथ लगाना जायज़ है? तमाम फ़ुक़ही मसालिक का इल्मी जायज़ा। कोई शख्स कुरान को न छुए मगर जो पाक हो। सनन दारक़ुतनी 449, मुता इमाम मालिक 468। तशरीह: इमाम मालिक रहमतुल्लाह ने मुता में अब्दुल्लाह बिन अबू बकर बिन मोहम्मद बिन अमर बिन हज़म की यह राय नकल की है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तहरीरी एहकाम अमर बिन हज़म के हाथ यमन के रऊसा को लिखकर भेजे थे, उनमें एक हुक्म यह भी था कि कोई शख्स कुरान को न छुए मगर जो पाक हो। यही बात अबू दाऊद ने मरासिल में इमाम ज़ोहरी से नकल की है कि उन्होंने अबू बकर बिन मोहम्मद बिन अमर बिन हज़म के पास रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तहरीर लिखी थी, उसमें यह हुक्म भी था। बुखारी की रवायत जिसमें यह बयान हुआ है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसर रूम हरकल को जो नामा मुबारक भेजा था, उसमें कुरान मजीद की आयत भी लिखी हुई थी। ए अहले किताब, आओ एक ऐसी बात की तरफ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान बराबर है। आल इमरान 64। सहाबा और ताबईन के मसालिक। सहाबा और ताबईन से इस मसले में जो मसालिक मनकूल है वो ये हैं। हजरत सलमान फारसी रजी अल्लाह अन्हु वुजू के बगैर कुरान पढ़ने में मुज़ायका नहीं समझते थे, मगर उनके नज़दीक इस हालत में कुरान को हाथ लगाना जायज़ न था। यही मसला हजरत साद बिन अबी वक्कास और हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर का भी था, और हजरत हसन बसरी और इब्राहिम नखई भी वुजू के बगैर मसहफ को हाथ लगाना मकरूह समझते थे। एहकामुल कुरान। अता, ताऊस, शबई और कासिम बिन मोहम्मद से भी यही बात मनकूल है। अलबत्ता कुरान को हाथ लगाए बगैर उसमें देखकर पढ़ना या उसको ज़बानी पढ़ना इन सब के नज़दीक बेवजू भी जायज़ है। जनाबत और हैज़ व नफास की हालत में कुरान पढ़ना हज़रत उमर, हज़रत अली, हज़रत हसन बसरी, हज़रत इब्राहिम नखई और इमाम ज़ोहरी रहमतुल्लाह अलैह के नज़दीक मकरूह था। मगर इब्न अब्बास की राय ये थी कि उसी पर उनका अमल भी था कि कुरान का जो हिस्सा पढ़ना आदमी का मामूल हो वो उसे ज़बानी पढ़ सकता है। हज़रत सईद बिन मुसैब और सईद बिन जबीर से इस मसले में दरियाफ्त किया गया तो उन्होंने फरमाया, क्या कुरान उसके हाफजा भी महफूज नहीं है? फिर उसके पढ़ने में क्या हर्ज है? फ़ुक़हा के मसालिक। फ़ुक़हा के मसालिक इस मसले में हस्बे ज़ैल हैं। मसले के हनफी। उसकी तशरीह इमाम अलाउद्दीन अल कासानी ने बदाए सनाह में यूं की है, जिस तरह बेवजू नमाज पढ़ना जायज़ नहीं है, उसी तरह कुरान मजीद को हाथ लगाना भी जायज़ नहीं। अलबत्ता अगर वो गिलाफ के अंदर हो तो हाथ लगाया जा सकता है। गिलाफ से मुराद बाज़ फ़ुक़हा के नज़दीक जिल्द है, और बाज़ के नज़दीक वो खरीद लिफावा या जुड़वा जिसके अंदर कुरान रखा जाता है और उसमें से निकाला भी जाता है। इसी तरह तफसीर किताबों को भी बेवजू हाथ न लगाना चाहिए, न किसी ऐसी चीज़ को जिसमें कुरान की कोई आयत लिखी हुई हो। अलबत्ता फ़ुक़हा की किताबों को हाथ लगाया जा सकता है, अगर जो मुस्तहब यही है कि उनको भी बेवजू हाथ न लगाया जाए, क्योंकि उनमें भी आयात कुरानी बतौर इस्तिलाह दर्ज होती हैं। बाज़ फ़ुक़हा हनफिया इस बात के कायल हैं कि मुसहफ के सिर्फ उस हिस्से को बेवजू हाथ लगाना दुरुस्त नहीं है जहाँ कुरान की बात लिखी हुई हो। बाकी रहे हवाशी, तो खवा सादा हो या उनमें बतौर तशरीह कुछ लिखा हुआ हो, उनको हाथ लगाने में मुज़ायका नहीं। मगर सही बात यह है कि हवाशी भी मुसहवी का एक हिस्सा है। रहा कुरान पढ़ना तो वज़ू के बगैर जायज़ है। फतवा आलमगीरी में बच्चों को इस हुक्म से मुस्तना करार दिया गया है। तालीम के लिए कुरान मजीद बच्चों के हाथ में दिया जा सकता है, ख्वाह वज़ू हो या बेवज़ू। मसले के शाफ़ी। उसको इमाम नववी ने अल मिनहाज में इस तरह बयान किया है, नमाज और तवाफ की तरह मुसहफ को हाथ लगाना और उसके वर्क को छूना भी वज़ू के बगैर हराम है। इसी तरह कुरान की जिल्द को छूना भी ममनू है, और अगर कुरान किसी खरीदे गिलाफ या संदूक में हो या दरस कुरान के लिए उसका कोई हिस्सा तख्ती पर लिखा हुआ हो तो उसको भी हाथ लगाना जायज़ नहीं। अलबत्ता कुरान किसी के सामान में रखा हो या तफसीर किताब में लिखा हुआ हो या किसी सिक्के में उसका कोई हिस्सा दर्ज हो तो उसे हाथ लगाना हराम है। बच्चा अगर बेवजू हो तो वो भी कुरान को हाथ लगा सकता है, और बेवजू आदमी अगर कुरान पढ़े तो लकड़ी या किसी और चीज़ से वो उसका वर्क पलट सकता है। मसले के मालकी। यह मसले का अलफ़िका अल मज़ाहिबुल अरबा में नकल किया गया है कि जमहूर फ़ुक़हा के साथ वो इस अमर में मुत्तफ़िक़ हैं मुसहफ को हाथ लगाने के लिए वज़ू शर्त है, लेकिन कुरान की तालीम के लिए वो उस्ताद और शागिर्द दोनों को इससे मुस्तस्ना करते हैं। अलबत्ता हायदा औरत के लिए भी वो मगर्ज़ तालीम मुसहफ को हाथ लगाना जायज़ करार देते हैं। इब्न क़दामा ने अल मुग़ना में इमाम मालिक का एक कौल भी नकल किया है कि जनाबत की हालत में तो कुरान पढ़ना ममनू है, मगर हैज़ की हालत में औरत को कुरान पढ़ने की इजाज़त है, क्योंकि एक तवील मुद्दत तक अगर हम उसे कुरान पढ़ने से रोकेंगे तो वो भूल जाएगी। मसलक के हम्बली। उसके अहकाम जो है इब्न क़दामा ने नकल किए हैं ये हैं। जनाबत की हालत में और हैज़ व नफास की हालत में कुरान या उसकी किसी आयत को पढ़ना जायज़ नहीं है। अलबत्ता बिस्मिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह वगैरह कहना जायज़ है, क्योंकि अगरचे ये भी न किसी आयत के अज्जा है, मगर उनसे तिलावत कुरान मखसूस नहीं होती। रहा कुरान को हाथ लगाना तो किसी हाल में वज़ू के बगैर जायज़ नहीं। अलबत्ता कुरान की कोई आयत किसी खत
پھر کہا کہ کسی کتاب یا کسی اور طریقے سے درج ہو تو اسے ہاتھ لگانا ممنوع نہیں ہے۔ اسی طرح قرآن اگر کسی چیز میں رکھا ہوا ہو تو اسے وضو کے بغیر اٹھایا جا سکتا ہے۔ تفسیری کتاب کو ہاتھ لگانے کے لیے بھی وضو شرط نہیں ہے۔ نیز بے وضو آدمی کو اگر کسی فوری ضرورت کے لیے قرآن کو ہاتھ لگانا پڑے تو وہ تیمم کر سکتا ہے۔ الفقہ علی المذاہب الاربعہ میں مسلک حنبلی کا ایک مسئلہ بھی درج ہے کہ بچوں کے لیے تعلیم کی غرض سے بھی وضو کے بغیر قرآن کو ہاتھ لگانا درست نہیں ہے، اور یہ ان کے سرپرستوں کا فرض ہے کہ وہ قرآن ان کے ہاتھ میں دینے سے پہلے انہیں وضو کرائیں۔ مسلک ظاہریہ، یہ ان کا مسلک یہ ہے قرآن پڑھنا اور اس ہاتھ لگانا ہر حال میں جائز ہے، خواہ آدمی بے وضو ہو یا جنابت کی حالت میں ہو یا عورت حیض کی حالت میں ہو۔ ابن حزم نے المحلی میں اس مسئلے پر مفصل بحث کی ہے، جس میں انہوں نے اس مسئلے کی صحت کے دلائل دیے ہیں اور یہ بتایا کہ فقہاء نے قرآن پڑھنے اور اس کو ہاتھ لگانے کے لیے جو شرائط بیان کی ہیں ان میں سے کوئی بھی قرآن و سنت سے ثابت نہیں ہے۔ اسے پاک لوگوں کے سوا کوئی نہیں چھوتا۔ دراصل تردید کے کفار الزامات کی جو قرآن پر لگایا کرتے تھے، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کاہن قرار دیتے تھے اور کہتے تھے کہ یہ کلام آپ پر جن اور شیاطین القا کرتے ہیں۔ اس کا جواب قرآن مجید میں متعدد مقامات پر دیا گیا، مثلا شعراء میں ارشاد ہوا ہے اس کو لے کر شیاطین نہیں اترتے ہیں، نہ یہ کلام ان کو سجتا ہے اور نہ وہ ایسا کر سکتے ہیں، وہ تو اس کی سماعت تک سے دور رکھے گئے ہیں۔ آیت 210 تا 212۔ اسی مضمون کو یہاں ان الفاظ میں بیان کیا گیا ہے، اسے پاک فرشتوں کے سوا کوئی چھو نہیں سکتا، یعنی شیاطین اسے لازمہ لانا یا اس کے نزول کے وقت اس میں دخل اندازی کرنا تو درکنار۔ اس وقت یہ لوح محفوظ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نازل کیا جاتا ہے، اس وقت مطہرین یعنی پاک فرشتوں کے سوا کوئی قریب بھٹک بھی نہیں سکتا۔ فرشتوں کے لیے مطہرین کا لفظ اس معنی میں استعمال کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہر قسم کے ناپاک جذبات اور خواہش سے پاک رکھا ہے۔ اس آیت کی یہی تفسیر ہے انس بن مالک، ابن عباس، سعید بن جبیر، کرمہ، مجاہد، قتادہ اور ابو العالیہ سعدی صاحب اور ابن زید نے کی ہے، اور نظم کلام کے ساتھ بھی یہی مناسبت رکھتی ہے، کیونکہ سلسلہ کلام خود یہ بتا رہا ہے کہ توحید اور آخرت کے متعلق کفار مکہ کے غلط تصورات کی تردید کرنے کے بعد اب قرآن مجید کے بارے میں ان کے جھوٹے گمانوں کی تردید کی جا رہی ہے، اور ستاروں کے گرنے کے مقامات کی قسم کھا کر یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ ایک بلند پایہ کتاب ہے، اللہ تعالیٰ کے محفوظ رشتے میں سب ہے، جس میں کسی مخلوق کی طرح اندازی کا کوئی امکان نہیں، اور نبی پر ایسے طریقے سے نازل ہوتی ہے کہ پاکیزہ فرشتوں کے سوا کوئی اسے چھو تک نہیں سکتا۔ بعض مفسرین نے اس آیت میں لا کو نہیں کے معنی میں لیا ہے اور آیت کا یہ بیان کیا ہے کہ کوئی ایسا شخص اسے نہ چھوئے جو پاک نہ ہو، یا کسی ایسے شخص کو اسے نہ چھونا چاہیے جو ناپاک ہو، اور بعض دوسرے مفسرین اگرچہ لا کو نفی کے معنی میں لیتے ہیں اور آیت کا مطلب یہ بیان کرتے ہیں کہ اس کتاب کو پاک لوگوں کے سوا کوئی نہیں چھوتا، مگر ان کا یہ کہنا ہے کہ اس نفی اسی طرح نہیں کی معنی میں ہے جس طرح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مسلمان کا بھائی ہے، وہ اس پر ظلم نہیں کرتا۔ اس میں اگرچہ خبر دی گئی کہ مسلمان پر ظلم نہیں کرتا، لیکن دراصل اسے یہ حکم نکلتا ہے کہ مسلمان پر ظلم نہ کرے۔ اسی طرح اس آیت میں اگرچہ فرمایا گیا ہے کہ پاک لوگوں کے سوا قرآن کو کوئی نہ چھوتا، مگر اس سے حکم یہ نکلتا ہے کہ جب تک کوئی شخص پاک نہ ہو وہ اس کو نہ چھوئے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ تفسیر آیت کے سیاق و سباق سے مطابقت نہیں رکھتی۔ سیاق و سباق سے الگ کر کے تو اس کے الفاظ سے یہ مطلب نکالا جا سکتا ہے، مگر جس سلسلہ کلام میں یہ وارد ہوئی ہے اس میں رکھ کر اسے دیکھا جائے تو یہ کہنے کا اثر سے کوئی موقع نظر نہیں آتا کہ اس کتاب کو پاک لوگوں کے سوا کوئی نہ چھوئے، کیونکہ یہاں تو کفار مخاطب ہیں اور ان کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ اللہ رب العالمین کی نازل کرتا کتاب ہے، اس کے بارے میں تمہارا گمان قطعی غلط ہے کہ اسے شیاطین نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر القا کرتے ہیں۔ اس جگہ یہ شرعی حکم قرآن بیان کرنے کا آخر کیا موقع ہو سکتا تھا کہ کوئی شخص طہارت کے بغیر اس کو ہاتھ نہ لگائے؟ زیادہ سے زیادہ جو بات کہی جا سکتی ہے وہ یہ ہے کہ اگرچہ آیت یہ حکم دینے کے لیے نازل نہیں ہوئی ہے، مگر فوائے کلام اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جس طرح اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کتاب کو صرف مطہرین ہی چھو سکتے ہیں، اسی طرح دنیا میں بھی کم از کم وہ لوگ جو اس کے کلام الہی ہونے پر ایمان رکھتے ہیں اسے ناپاکی کی حالت میں چھونے سے اجتناب کریں۔